अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। एक मियाँ बीवी के यहाँ शादी के कई साल बाद भी औलाद ना हुई तो उन्होंने वक्त गुजारी के लिए एक कुत्ता पाल लिया। कुछ ही दिनों में दोनों का कुत्ते से जज्बाती लगाव हो गया। वक्त गुजरता गया और 7 साल बाद अल्लाह ने उनको एक बेटा अता किया। बेटा आने के बाद दोनों की तवज्जो कुत्ते की तरफ कदरे कम हो गई। एक दिन बेटे को घर में सोता हुआ छोड़ के दोनों हवेली के बाग में टहलने के लिए गए। बातों बातों में वक्त का एहसास ही ना हुआ। जब घर की तरफ लौटे तो कुत्ता घर की दहलीज पर खड़ा था और उस कुत्ते का मुंह और चेहरा खून आलूद था। कुत्ते की हालत देखकर बच्चे का बाप इंतहाई गुस्से में घर के अंदर गया और बंदूक उठाकर कुत्ते को वहीं ढेर कर दिया और फिर तेजी से उस कमरे की तरफ भागे जिसमें बच्चा सो रहा था। वहां उन्होंने देखा कि एक बहुत बड़ा सांप सर कटा हुआ पड़ा था जो उसी कुत्ते ने बच्चे की हिफाजत करते हुए मारा था। इस सारे वाक़ये में हमें ये सबक मिलता है कि जज्बात और गुस्से में किए गए अक्सर फैसले गलत साबित होते हैं। इसी तरह एक औरत ने हमसायों के दरवाजे पर दस्तक दी और उनसे नमक मांग लिया। उसका बेटा ये मंजर देख रहा था और कहने लगा, अम्मी जी, अभी कल ही तो मैं नमक बाजार से ले आया था, फिर ये हमसायों से मांगने की क्या ज़रूरत थी। माँ जी कहने लगी, बेटा हमारे हमसाए गरीब हैं, वो वक्तन फ़वक्तन हमसे कुछ ना कुछ मांगते रहते हैं। मुझे मालूम है कि हमारे किचन में नमक मौजूद है, लेकिन मैंने उनसे नमक सिर्फ इसलिए मांग लिया ताकि वो हमसे कुछ मांगते हुए हिचकिचाहट और शर्मिंदगी महसूस ना करें, बल्कि वो ये समझें कि हमसायों से हस्बे ज़रूरत चीज़ें मांगी जा सकती हैं। ये हमसायों के हकूक़ में से है। बेशक खूबसूरत मुआशरे ऐसे ही माओं से तश्कील पाते हैं। एक फ़कीर ने मालदार आदमी से कहा, अगर मुझे तुम्हारे घर में मौत आ जाए तो तुम मेरे साथ क्या सलूक करोगे। मालदार आदमी, तुम्हें कफन देकर दफना दूंगा। फ़कीर बोला, अभी मैं ज़िंदा हूँ, मुझे पहनने के लिए कपड़े दे दो और जब मर जाऊँ तो बग़ैर कफन के मुझे दफना देना। ये हम सब लोगों में से बहुत से अफराद की दास्तान है कि जब तक हम जिंदा हैं एक दूसरे की कदर नहीं करते, लेकिन मरने के बाद एक दूसरे के लिए आगे बढ़ बढ़ कर नेकियां करने लगते हैं। अगर कदर करना है तो ज़िंदगी में करो। ये हम सब के लिए लम्हा फ़िक्रिया है। बुजुर्ग सुनाया करते थे कि एक शख्स से बहुत सारे लोग दोस्ती का दम भरने लगे तो उसके वालिद ने कहा, बेटा हर दोस्त कहलाने वाला शख्स दोस्त नहीं हुआ करता। बड़ी जांच पड़ताल के बाद किसी को दोस्त समझना चाहिए। फिर बाप ने एक दुम्बा ज़िबा करके बोरी में बंद किया जिससे खून टपक रहा था और बेटे से कहा कि ये अपने दोस्तों के पास ले जाओ और उन्हें कहो, मुझसे कत्ल हो गया है, मेरी मदद करो। फिर देखो वो क्या जवाब देते हैं। बेटे ने बोरी उठाई और रात को एक दोस्त का दरवाज़ा जा खटखटाया। दोस्त ने पूछा, खैरियत है। कहने लगा, यार मुझसे कत्ल हो गया है, ना लाश ठिकाने लगाने की जगह मिल रही है, ना सर छुपाने की, मेरी कुछ मदद करो। दोस्त ने मदद के बजाय टाल दिया कि तू जाने और तेरा काम जाने, मैं तेरे साथ क्यों फंसूं। वो दूसरे तीसरे चौथे अलगर्ज सब दोस्तों के पास गया, लेकिन किसी ने भी उसे अपने घर में पनाह ना दी। वो मायूस होकर वालिद के पास आया और कहा, अब्बा हजूर, आप दुरुस्त फरमाते थे, वाकई वो मेरे दोस्त नहीं थे जो मुसीबत का सुनकर ही भाग गए। वालिद ने कहा, बेटे मेरा एक दोस्त है और ज़िंदगी में मैंने उस एक को ही दोस्त बनाया है। अब तू ये बोरी लेकर उसके घर जा और देख वो क्या कहता है। बेटा उसके घर पहुंचा और उसे वही कहानी सुनाई जो अपने दोस्तों को सुनाई थी। उसने बोरी लेकर मकान के पिछवाड़े में गड्ढा खोद कर दबा दी और ऊपर फूल लगा दिए ताकि किसी को शक ना हो। बेटे ने बाप से आकर सब कुछ बयान किया और कहा, अब्बा जी, आपका दोस्त तो वाकई सच्चा दोस्त है। बाप ने कहा, बेटा अभी ठहर जाओ, इतनी जल्दी फैसला ना करो। कल उसके पास दोबारा जाना और उससे बदतमीजी करना, फिर जो रद्द अमल हो वो आकर मुझे बताना। बेटे ने ऐसा ही किया और उससे बदतमीजी और लड़ाई की। उसने जवाब में कहा, अपने वालिद से कहना फिक्र ना करे, तुम्हारा दोस्त चमन कभी नहीं उजाड़ेगा। मतलब जो पौधे लाश के ऊपर लगाए हैं वो सदा लगे रहेंगे, उन्हें कभी नहीं उखाड़ूंगा। यानी तेरे बेटे की बदतमीजी को देखकर उस राज का कभी फाश नहीं करूंगा, क्योंकि मैं तेरा दोस्त हूँ। दोस्त मुश्किल वक्त में कभी साथ नहीं छोड़ता। मोबाइल और ख़ुसूसन फेसबुक की बदौलत आज सबके पास हज़ारों दोस्त हैं। उन हज़ारों में से कितने हैं जो वाकई हमारे दोस्त हैं।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وہ ایک مزدور تھا، ایک فیکٹری میں کام کرتا تھا اور گاؤں سے دور ایک شہر میں محنت مزدوری کرتا تھا۔ کرونا وائرس نے جہاں لاکھوں لوگوں کو متاثر کیا، وہاں ہوٹل، مارکیٹس، اسکول، یونیورسٹیاں، کالج، سرکاری دفاتر بند کیے، وہاں کئی فیکٹریوں کو بھی بند کر دیا گیا۔ فیکٹری کی بندش سے وہ بے روزگار ہو گیا۔ اب اس کی جیب میں ایک لکھا ہوا خط اور 500 کے قریب روپے تھے۔ یہ خط اس کی والدہ نے لکھا تھا۔ خط میں والدہ نے لکھا، مجھے کم از کم 2000 روپے کی ضرورت ہے، جلدی بھیجو۔ اگر حالات نارمل ہوتے یہ 2000 کچھ بھی نہ تھا۔ خبر نہیں یہ حالات کب تک رہیں گے۔ اس کو اپنا گزارا بھی کرنا تھا، ادھر والدہ کا مطالبہ تھا کہ جلدی پیسے بھیجو۔ فیکٹری والوں نے تنخواہ اور واجبات روک رکھے تھے۔ جب وہ بس سے اترا، ہاتھ جیب میں ڈالا تو وہ چونک اٹھا کہ جیب کترے نے پیسے اور خط اڑا لیا تھا۔ اب کیا کروں؟ اپنا گزارا بھی مشکل اور والدہ کا حکم بھی پورا کرنا ناممکن۔ وہ کوارٹر پر سانجھے داری سے کھانا کھا رہا تھا کہ ایک دن اس کی والدہ کا ایک اور خط ملا۔ کھولنے سے پہلے ہی وہ سہم گیا، جانے والدہ کتنے غصے میں ہوں گی، اسے کیسے پیسے پہنچاؤں گا۔ اسے وہ خط یاد آیا جو اس نے اپنی والدہ کے لیے لکھا تھا کہ میری نوکری چھوٹ گئی ہے، وہ فی الحال پیسے نہیں بھیج سکتا۔ اسے خط پوسٹ کرنے کی ہمت نہ ہوئی تھی، وہ بھی چور لے اڑا تھا۔ مجبوراً اس نے خط کھولا تو اس میں لکھا تھا کہ تمہارے بھیجے ہوئے 2000 کا منی آرڈر ملا، بہت خوشی ہوئی، اللہ تجھے شاد و آباد رکھے، آمین۔ وہ پریشان ہو گیا، ماں جی کو پیسے کس نے بھیجے؟ وہ تو اس پوزیشن میں نہ تھا۔ کچھ دن بعد اسے ایک اور خط ملا، اس پر لکھا تھا، بھائی 500 تیرے اور 1500 اپنے پاس سے ملا کر ماں جی کو 2000 بھیج دیے ہیں، کیونکہ ماں تو ماں ہی ہوتی ہے، تیری ہو یا میری، وہ کیوں بھوکی رہے، تمہارا مجرم جیب کترا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ایک اللہ والے قبرستان سے گزر رہے تھے کہ اس کو قرآن کی تلاوت سنائی دی۔ اس نے ارد گرد نظر دوڑائی لیکن کوئی دکھائی نہ دیا۔ تلاوت کی آواز مسلسل آ رہی تھی۔ اللہ نے اس بزرگ کو منکشف کیا تو اس نے دیکھا کہ پاس ہی ایک قبر میں ایک مردہ انسان قرآن کی تلاوت کر رہا ہے۔ اس بزرگ نے اس کو السلام علیکم کہا تو مردے نے سر اٹھا کر وعلیکم السلام کہا۔ اس اللہ والے بزرگ نے پوچھا کہ ہم نے سنا ہے کہ مرنے کے بعد کوئی عمل نہیں ہوتا، دو ہی باتیں ہوتی ہیں، یا سزا یا جزا، آرام یا عذاب، لیکن یہ نہیں سنا تھا کہ قبر میں بھی ذکر و افکار، تلاوت و تسبیح کرنی پڑتی ہے، اور آپ تو ماشاء اللہ قرآن پڑھ رہے ہیں۔ مردے نے کہا کہ جو انسان وفات پاتا ہے اس سے سب سے پہلے 3 سوال ہوتے ہیں، اگر وہ ان 3 سوالات کے جوابات دینے میں کامیاب ہو جاتا ہے تو اس کو کہا جاتا ہے کہ تم کو قبر میں اپنا وقت قیامت کے دن کے انتظار میں گزارنا ہوگا۔ جب تمام دنیا والے یہاں پہنچ جائیں گے تو قیامت قائم کر دی جائے گی۔ یہ قبر تمہاری آخری آرام گاہ ہے۔ یہاں قبر میں اگر تمہارے پاس کوئی مشغلہ یا مصروفیت نہیں ہوگی تو تم یہاں اکتا جاؤ گے، اس لیے تمہارا پسندیدہ کام جو دنیا میں تم کو اچھا لگتا تھا تم وہ بتا دو، تم کو یہاں اس کی اجازت مل جائے گی۔ وہ بولا، میں تو دنیا میں قرآن کو محبوب رکھتا تھا، لہٰذا میں نے ان سے کہا کہ مجھے قرآن پڑھنے کی اجازت مل جائے تو میرے لیے بہت کچھ ہے، اس لیے مجھے یہاں قرآن کی اجازت ملی۔ میں نے قبر میں 70,000 قرآن ختم کیے ہیں، میں آپ کو 70,000 قرآن دیتا ہوں، آپ بس اوپر سے ایک سبحان اللہ کہہ کر مجھے اس کا ثواب دے دیں۔ اس بزرگ نے جب یہ سنا تو سوچا کہ یہ تو بے حد سستا سودا ہے، ایک سبحان اللہ کے 70,000 قرآن کریم کا ثواب ملے گا۔ تو اس نے مردے سے کہا کہ آپ اتنا سستا سودا کیوں کر رہے ہو؟ مردے نے کہا، تم جہاں سے باتیں کر رہے ہو وہ دنیا ہے، دنیا میں سبحان اللہ کہنے کا بڑا ثواب ہے، میں جہاں ہوں اس کو آخرت کہتے ہیں، یہاں 70,000 قرآن کریم کا ایک سبحان اللہ کے برابر ثواب نہیں۔ ناظرین، اس وقت ہم دنیا میں ہیں، آئیں اور اس وقت سے فائدہ اٹھائیں۔ کمنٹس میں 2 بار سبحان اللہ لکھیں اور اس کا ثواب کسی اپنے کو بھیج دیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر کیجئے، کسی بھی قسم کے سوال اور اظہار رائے کی خاطر کمنٹس کیجئے، اور مزید ایسے دلچسپ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بنے بیل آئیکن پہ لازمی کلک کریں۔